ପୋଲିସ ପରିଚୟ ଦେଇ ବନ୍ଧୁଙ୍କ ମୁନରେ ତିରିଶ ହଜାର ଟଙ୍କା ଲୁଟ୍ ଏଭଳି ଏକ ଅଭିଯୋଗ ଆସିଛି ମୋହନା ଥାନା ମେରାପାଲି ଗାଁର ଗତ ବିଳମ୍ବିତ ରାତିରେ ମେରାପାଲି ଗାଁର ସଞ୍ଜୟ ସାହୁଙ୍କ ପରିବାର ଲୋକେ ଘରେ ଶୋଇଥିଲେ ସେହି ସମୟରେ ଚାରି ଜଣ ଦୁର୍ବୃତ୍ତ ଘର କବାଟ ବାଡ଼େଇଥିଲେ ନିଜକୁ ପୋଲିସର ପରିଚୟ ଦେଇ କବାଟ ଖୋଲିବାକୁ କହିଥିଲେ ଭୟରେ ମେରାପାଲି ଗାଁର ସଞ୍ଜୟ ଘରର କବାଟ ଖୋଲିଥିଲେ କବାଟ ଖୋଲିବାରୁ ଜଣେ ଦୁର୍ବୃତ୍ତ ବନ୍ଧୁକ ଦେଖାଇ ସଞ୍ଜୟ ହାତ ବାନ୍ଧି ଦେଇଥିଲେ ଏହାପରେ ତାଙ୍କ ସ୍ତ୍ରୀକୁ ଟଙ୍କା ସୁନା ମାଗିଥିଲେ ଘରେ ଥିବା ନଗଦ तिरि हजार टा सञ्जय ठुलो दुई हजार ए सञ्जय स्त्रीको ठुलो नौश टा लुटि चम्पटबारी ए सम्पर्क सञ्जय मोहना थान लिखित अभियोग गरिन्छ पुलिस घटणार तदन्त जारी र राति घन्टे आमी शोलु चारिल आसिक कबाड बाडै कि बोली पचारलि पचारे कि आर पुलिस स्टाफ बोली कहिले आ पुलिस स्टाफ म खोलि कबाड बन्धुक गए ठेगाडि धरिले सुना कुिच देख नै बोले समस्त बाडे बोली कहिले मो मार देह खराब अनि आ समस्त पिको बाढे बोली कहिले पेडी थाहा तिरिह हजार टङा त स्वामी र पर्स रु न दुई हजार टङ्क म सिलि रिस नौशा नै पडाडा आम सइड दुई साइड घर नै आम सिङल घर अहिले तडा घरको जु गा घर तला पकेक रखिदिन्छ भी घर भित्र अनि आम आउटे जाइ पारुन फोन धरुले आसुआसु फोन गरिपारुन काहाको